तुम्हारा बदतरीन दुश्मन तुम्हारे अंदर छुपा हुआ है और वो दुश्मन तुम्हारा नफ्स या झूठी अना है। ऐसे चालाक लोगों से हमेशा दूर रहें जो सिर्फ वही करते और वही बोलते हैं जो हमें अच्छा लगता है। बहुत से ऐब जो आप दूसरों में देखते हैं उनमें आपकी अपनी फितरत झलकती है। कोई भी ऐसा काम न करो कि बाद में पछताना पड़े, इसलिए कि पछतावे का दुख बड़ा शदीद होता है। खुद को समझने के बावजूद भी जो लोग अपनी इस्लाह नहीं करते, यकीनन वो नुकसान उठाते हैं। किसी महफिल में अपना मुकाम बनाना चाहते हो तो अपनी बात में नरमी पैदा करो। अपने खिलाफ बातें खामोशी से सुन लो और जवाब देने का हक वक्त को दे दो। आप कभी ऐसे शख्स को शिकस्त नहीं दे सकते जो कभी हार ना मानता हो। दुनिया में तुम्हारे नफ्स से ज्यादा ऐसा कोई सरकश जानवर नहीं जो सख्त तरीन लगाम के लायक हो। अपने ठीक होने का दिखावा करें, जिंदगी कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो। अपने गम छुपाना दूसरों के तरस खाने से कहीं ज्यादा खूबसूरत है। लफ्ज खुशी अपने मैंने खो देगा अगर ये उदासी के साथ मुंसलिक ना हो। जो शख्स हर चीज का वादा करता है वो कुछ भी पूरा नहीं करेगा और अपने वादों को पूरा करने के लिए बुरे तरीके इस्तेमाल करेगा। उस इंसान को नींद नहीं आती जिसके अंदर हसद हो। जहां मोहब्बत की हुक्मरानी है वहां ताकत नहीं होती, और जहां ताकत गालिब होती है वहां मोहब्बत की कमी होती है। एक नौजवान के लिए इससे खतरनाक गुनाह और कोई नहीं हो सकता कि वो जिंदगी से बेपरवाह हो जाए। अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को नहीं समझता तो वो उससे बेवकूफ समझता है। जब इंसान नाउम्मीद हो जाता है तो उसके अंदर बुराई जन्म लेना शुरू हो जाती है। जब हम हार मानते हैं और पीछे हट जाते हैं तो जिन चीजों को हम नजरअंदाज करते हैं वही चीजें अजाफी कुव्वत के साथ वापस हमारे पास आती हैं। अपनी जहालत को जानना दूसरों की जहालत से निकलने का बेहतरीन तरीका है। मुफाद और डर इंसान को सिर्फ बुज़दिल नहीं बनाता बल्कि बेज़मीर भी कर देता है। मोहब्बत के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं है, क्योंकि मोहब्बत इंसान को हर चीज को खतरे में डालने के मूड में रखती है। अगर गिरने का खौफ हो तो हिफाजत जानबूझकर कूदने में होती है। नशे की हर शक्ल बुरी है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि नशा शराब का हो या किसी और चीज का। अगर आप जंगल को समझना चाहते हैं तो आपको उस जंगल में दाखिल होना पड़ेगा, चाहे ये कितना ही अजीब और खौफनाक क्यों ना लगे। इंसान का सबसे बदतरीन दुश्मन उसका बेहतरीन दोस्त ही बनता है, क्योंकि वो उसके तमाम राजों से वाकिफ होता है। इंसान को चाहिए कि वो कभी भी मनफी ख्यालात दिमाग में दाखिल ना होने दे। इंसान हर दिन मौत के लिए जिंदगी से धोखा करता है। आपकी आवाज से ही आपके गम और खुशी का अंदाजा लगाने वाले ही आपके बेहतरीन दोस्त होते हैं। रोशनी को जानने के लिए हमें पहले अंधेरे का तजर्बा करना होगा। बहुत से लोग ऐसे हैं जो दूसरों की नाकामी को देखकर अपने आप को नाकाम तस्लीम कर लेते हैं। सिर्फ 4 चीजें जो आपको गरीबी से निकाल सकती हैं: काहली छोड़ दो, लापरवाही छोड़ दो, मेहनत करो और सख्तियां बर्दाश्त करना सीख लो। अपने दर्द में गुम ना हो, जान लो कि एक दिन आपका दर्द
آپ کا علاج بنے گا۔ نشہ ایک افسوسناک کاروبار ہے، کیونکہ آپ کو یا تو اپنے آپ کو مکمل طور پر غرق کرنا ہوگا، ورنہ جب آپ دوبارہ ہوش سنبھالیں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کل کی خوشیوں سے بے وقوف بنے ہوئے ہیں اور کسی حد تک آج کی دنیا میں تنہا ہو چکے ہیں۔ معاشرہ ہوا کی مانند ہے، سانس لینے کے لیے ضروری ہے لیکن زندہ رہنے کے لیے ناکافی ہے۔ پریشانی اور ڈپریشن غصے سے پھیلتا ہے۔ تفریح ایک اچھی چیز ہے لیکن صرف اسی صورت میں جب اس سے کسی بہتر چیز کو نقصان نہ ہو۔ مختصر رہو، کیونکہ جب زیادہ دیر تک کوئی بات لمبی ہو جائے تو وہ لطف نہیں دیتی۔ دنیا کی اکیلی عورت وہ ہے جس کی کوئی سہیلی نہ ہو۔ خیالات کے معاملے میں عوام سستے اور گندے کو ترجیح دینا پسند کرتی ہے۔ مصیبت ہلاکت کے لیے نہیں بلکہ آپ کے صبر، حوصلے اور اندرونی قوت کا امتحان لینے کے لیے آتی ہے۔ اگر لوگ تم سے واقف نہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر تم لوگوں سے واقف نہیں تو یہ تمہارے لیے انتہائی افسوس کی بات ہے۔ محبت اور عداوت کبھی چھپی نہیں رہ سکتی۔ مشکلوں سے لڑنا نہیں بلکہ سنبھل کر گزرنا سیکھو، ورنہ آپ کی شخصیت تباہ ہو جائے گی۔ 4 غلطیوں سے ہمیشہ بچو۔ شریف کو بے وقوف مت سمجھو، مکار کو عقل مند مت سمجھو، قاتل کو بہادر مت سمجھو اور مالدار کو بڑا آدمی مت سمجھو۔ دنیا میں کسی اچھے انسان کی تلاش سے بہتر ہے کہ آپ خود اچھے بن جائیں۔ ایسا کرنے سے کسی اور کی تلاش ختم ہو جائے گی۔ جب آپ کچھ نیا کرنے لگتے ہیں تو آپ کو ان لوگوں کے لیے تیار رہنا ہوگا جو ہر وقت آپ کو یہ احساس دلائیں گے کہ یہ تم نہیں کر سکتے۔ کوئی بھی چیز حاصل کرنے کے لیے آپ کو اس پر یقین کرنا بہت ضروری ہے۔ مخلص انسان نرم ریت پر چلنے والے کی مانند ہوتا ہے۔ ایک عقل مند انسان اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافی کا بدلہ لینے کا حق وقت اور قدرت پر چھوڑ دیتا ہے۔ جس نے خود کو بدلنا ہوتا ہے وہ صحیح وقت کے آنے کا انتظار نہیں کرتا۔ آپ ہمیشہ خوش نہیں رہ سکتے، لیکن آپ ہمیشہ دوسروں کو خوشی دے سکتے ہیں۔ ہم کسی چیز کو تبدیل نہیں کر سکتے جب تک ہم اسے قبول نہ کریں۔ صرف ایک کام جو انسان کبھی بھی کر سکتا ہے وہ ہے آگے بڑھنا۔ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے آگے بڑھو، ماضی کو بھول جاؤ اور مستقبل کی طرف گامزن ہو جاؤ۔ اپنے غم کو گلے لگائیں، یہیں سے آپ کی روح ترقی کرے گی۔ معافی میں شفا ہے، دوسروں کو معاف کیا کرو۔ اپنی خواہشات کو پورا کرنے کی بجائے اپنی خواہشات کو محدود کر کے ان میں اپنی خوشی تلاش کرنا سیکھیں۔ انسان کو مشکلات کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ آپ کی صحت کے لیے مشکلات ضروری ہیں۔